नाजिन कल के इंसिडेंट के बाद कल जो टीयर गैस शेलिंग एंड एवरीथिंग हुआ लाहौर में, उसके बाद जमान पाक और इसके जो चारों इतराफ हैं, जो सारे एंट्री पॉइंट्स हैं, यहाँ पर बहुत अब्रप्ट किस्म की चेंजेस आई हैं। अब्रप्ट किस्म की चेंजेस ये आई हैं कि हमारे केपी से आए हुए जो भाई हैं, उन लोगों ने तमाम सिक्योरिटी पॉइंट जो एंट्री पॉइंट थे केपी के पे, उस पर चारों तरफ आपको यही आज नज़र आ रहे हैं। ये मेरे भाई जो हैं ये आज पहुँचे हैं दोबारा, पहले भी यहाँ पर थे जमान पाक में लेकिन वापस चले गए हुए थे, आज फिर से आए हैं। इनसे बात करते हैं कि क्या सोच कर क्या सुन के वापस आए। अस्सलाम लाला। वालेकुम सलाम। कैसे हैं, खैरियत है? बिल्कुल खैरियत है। आप लोग वापस चले गए हुए थे फिर रातों रात पहुँचे? तो हम तो इसलिए रातों रात पहुंच गई कि हमने ये कहा था कि इमरान ख़ान हमारा रेड लाइन है और हमारे रेड लाइन को इम्पोर्टेड सरकार ने क्रॉस करने की कोशिश की। तो हमने 26 साल पहले ये वादा किया था कि जब भी हमारा रेड लाइन कोई क्रॉस करेगा तो हाथ भी तोड़ेंगे और मुंह भी तोड़ेंगे। तो कल तो यहाँ पर पता नहीं क्या क्या हो गया, आप लोगों ने देखा होगा टीवी पर? हमने देखा, इधर जो कुछ हुआ वो मकबूजा कश्मीर में मैंने देखा था, ऐसे ही है, लेकिन ऐसे। पहले बार हमने जमान पार्क में देख लिया। तो क्या यही हमारी हुकूक है? ये अक्वामे मुत्तहिदा चार्टर ने जो हुकूक हमें दी है वो यही थी? ये जो मोहरे बेटे हैं ना, इसके पीछे जो हाथ है ना, इंशाल्लाह वो हाथ भी कट जाएगा और ये भी इंशाल्लाह घुटने टेक देंगे। मुझे उम्मीद है कि आपकी इस बात का मतलब मैं ये समझूं कि वोट की ताकत से कटेगा, वोट डाल के लोग काटेंगे। इस वक्त तो पाकिस्तान के 65% नौजवान जो के है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ है। क्यों नहीं? क्योंकि उन्होंने ये समझ रखा है कि इमरान खान इस मुल्क का आखिरी होप है और ये मुल्क जब तक बाकी रहेगा तो हमारा पहचान होगा। अगर खुदा न ख्वास्ता इस मुल्क को नुकसान पहुँच गया तो हमारा पहचान ख़त्म हो जाएगा और ये जो लोग बैठे हैं ना, ये हमारे मुल्क को नुकसान पहुंचा रही है। आप लोग मालाकंड से आए सारे? बाजौड़ से आए हैं। और सिर्फ बाजौड़ एक से कितने लोग आए इस एरिया से? इस वक्त इस जमान पार्क में बाजौड़ के तकरीबन 250-250 लोग मौजूद हैं और लोग भी इंशाल्लाह आ रही है आज रात, कल इंशाल्लाह वो भी पहुँच जाएंगे और कल इंशाल्लाह सबसे कसीर तादाद में बाजौड़ की कम्युनिटी होगा। आप लाला बाजौड़? आज ही पहुंचे? आप पहले भी यहाँ पे थे? नहीं, मेरा तो मैंने उ गया हूँ, बस ये हमारा नजीम से भी डॉक्टर खलील रहमान, बस अभी इसके साथ मिल के आया। अब यहीं पे पक्का पक्का जब तक खान यहाँ पे है, जब तक ये क्राइसिस इधर शुरू है और जब तक ये ख़त्म नहीं होगा, इमरान खान को फुल प्रूफ सिक्योरिटी नहीं मिलेगा और उसके ये जो जाली मुकदमात बन चुकी है, जब तक ये ख़त्म नहीं होगा, 78 जब तक ये ख़त्म नहीं होगा उसी वक्त तक इंशाल्लाह हमने वादा किया है कि हमारे लाशों से गुजर कर इमरान खान तक ये पहुँचे। थैंक यू हमजा, जरा थोड़ा सा मूव कीजिएगा, मैं आपको दिखा दूँ। नाजरीन, ये सिक्योरिटी एक पोस्ट है, सिर्फ एक पॉइंट है जो इमरान खान साहब के घर की बैक वाली एंट्रेंस है ना, ये वो पॉइंट है और ये भी सारी बाजौड़ और हमारे जो केपी से भाई आए हुए हैं इनके पास सारा इनके पास सिक्योरिटी है। मैं बाकी भी कोशिश करता हूँ कि आज मैं बाकी पॉइंट्स जो है मैं आपको वो भी सारे दिखा दूं कि सारी सिक्योरिटी जो है वो केपी वाले जो हमारे भाई हैं उनके पास है। वालेकुम अस्सलाम। ऐसे हाल? खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। इतनी मोटी वो डंडा डांग क्या पकड़ा भाई? ये खान साहब के हिफाजत के लिए आया और इंशाल्लाह इधर हम मरेंगे भी और जियेंगे भी, खान साहब को गिरफ्तार नहीं होने देंगे। अच्छा, जो कल यहाँ पे शेलिंग सारी यहाँ पे हुई है, अगर ये केपी में पुलिस करती तो? केपी वाले तो आपको पता है बहुत जज्बाती है, उन्होंने इनको छोड़ना ही नहीं था फिर, ठीक है। और इधर भी काफ़ी तादाद से लोग आए थे लेकिन बदकिस्मती ये था कि इलाका जो है ना केपी वाले दूर थे तो वो कल नहीं पहुंच सके। आज आए तकरीबन 5-6 लाख बंदे हैं इधर अभी जमान पार्क में, वो गड़ी शो तक और माल रोड तक सारा रोड बंद है, गाड़ियाँ खड़े और रश ही रश अवाम ही अवाम है। तो अभी तो कोई नहीं आ सकता, किसी में हिम्मत है तो आए और इधर से अंदर आए। खान साहब को तो मौलाना फजलुर रहमान की हुकूमत है ना केपी में, अब तो उनके गवर्नर। अच्छा अच्छा, एक बात याद आ गया मुझे, तो फजलुर रहमान का पिछले जब पिछले बार आपने मेरा इंटरव्यू लिया तो फजलुर रहमान का एक बंदा था, उसने मेरे खिलाफ वीडियो बनाया, उसको मैं पश्तो में पैगाम दूंगा। लेकिन मुझे बता देना कोई गंदी बात नहीं? नहीं नहीं, हम अखलाक के दायरे में जवाब देंगे। रोजाना खबर अदा कम वीडियो जोड़ा करे अवल हो मंगता था मुनासब नखकारी था पस मुंग जिन अल्फाज इस्तेमाल को और ताची कम खबरें करे हुए दे बिल्कुल गलत खबरें दे करे हुए ठीक नहीं और मंग दलता था खान से हिफाजत लड़ा करी ताची बाजौड़े नो पस कम अल्फाज इस्तेमाल करे खदी नहीं दिकड़ी नो कम से कम चित सियासत के और जबरदस्ती हुए चित द फजलुर्रहमान द पारा द बदनामी और कोशिश के वली चे आगम कम कारकुनानी और अरसू के
دس ویډیو نه جوړای دسه کنزل نه کوي د سیرا دی باندې نه وي تا کنزل کری دی خدی نه دی کری دلته چې کم خلک پاتې کیږي کم زنانه راځي کم الکان کم مشران دی ار سړی د پاره ځان لزان سیستم جوړ شوی ټول خزی زمون خويند میندې دی او مونږ ورته د خويندو په نظر ګورو ته په خپل سپک نه کی زکه د سپک سپک خبرې کړي دي او په درمان ته په زلو ویل دا بالکل زما صحیح خبره ده او دا بار بار کوم ان شاء الله په زلو دی او په دې کې څه شک نشته نه او زما ټول باجوړ چې کوم دلته ټایګر راغلی دا ټایګر دی تا چې کوم ته چوکیداران ویل بالکل مونږ د خان چوکیداران یو مونږ د غی حفاظت کو د غی حفاظت ته ولاړ یو هغه زمونږ ریډ لاین دی او ان شاء الله منگ با انشاءاللہ دس چا کی ہمت نشتا چراشی او دی جنگ دی ندن نشی باقی گرفتار اول خلا لر خبر دا نو گرفتاری دور کا بات ہے ہائی جن لے تک نزدی کا نہیں وہ فضل الرحمن کا بھی نام لیا وہ فضل الرحمن کا اسی لئے میں نے نام لیا نا کہ اب گندی بات تو نہیں ہے نا اگلے بار جب میں نے آپ کو انٹرویو دیا تھا تو ایک فضلو کا بندہ تھا اس نے میرا ویڈیو اٹھایا اور الزامات لگائے کہ یہ لڑکیوں کے پیچھے آتا ہے یہ وہ تو اچھے بات نہیں ہے میں کہہ رہا ہوں کہ اس طرح بات نہیں کرنا چاہیے آپ کے پاس کوئی پروف ہے تو آپ سامنے لائے یہاں سے لڑکیاں ہوتی کو نہیں ہے بھائی بالکل میں یہی بتا رہا ہوں کہ ان کے لیے الگ جگہ بنا ہوا ہے ادھر مردوں کے لیے الگ بنا ہوا ہے تو جو آپ الزامات لگائے وہ فضول الزامات ہیں اپنے الزامات واپس لے اپنا ویڈیو واپس ڈیلیٹ کرے مولوی نہیں ہے وہ خود جو ہے نا خود پتا نہیں ہمارے جیسے شیپ کیوں ہوئے اور دوسرے اوپر جو ہے نا مولوی صاحب تھا نہیں نہیں مولوی صاحب اے جیسے جیسے منڈا تھا بالکل اس کے جیسا لکڑا لڑکا ہے لکڑا نہیں لڑکا ہے اور اس کا نام بھی بلال خان ہے ہاں جی اس نے خود سے ویڈیو بنا لیا اس کا ہر آدمی بے غیرت نظر آتا وہ خود ہی بے غیرت تھا ہمارا کسی پارٹی سے تعلق نہیں ہے لیکن اس طرح ویڈیو اس سے معاشرہ ہمارا آگے اور خراب ہو جائے گا ہم نے بھی دیکھا آگے میں کمنٹسوں میں گالیاں دے رہا تو یہ اچھی بات نہیں ہے سیاست کرو اپنی جگہ پہ لیکن ایک دوسرے کو گالی نہ دو آپ کی مہربانی ہوگا یہ بلال بھی بھائی ہے تم بھی ہمارا بھائی ہے آپ بھی پٹھان ہے ہم بھی پٹھان ہیں مہربانی مجھے دکھ ویڈیو پہ نہیں ہو آپ جس طرح ویڈیو بنائے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے لیکن اب لوگ کہتے ہیں نا کہ پی ٹی آئی والا بدتمیز ہے لیکن یہ میں آپ کو ثبوتاً کہتا ہوں آپ وہاں جا کے ان لوگوں کا کمنٹس پڑھے کہ فضل الرحمان کا جو ورکر ہے ان سے بدتمیز لوگ نہیں ہیں میں نے بھی وٹنس کیا جب گالیاں پڑتی ہیں تو بہت تو وہ نا میں نے کون سا گالی دیا تھا سیاسی مخالفت کیا تھا صرف فضلو بولا تھا اور ان لوگوں نے اتنا گالی دیا ماں بہن کا تو اچھی بات نہیں ہے تو ناظرین یہ بلال کو پہلے بھی ہم نے ریکارڈ کیا تھا تو وہ ایشو کچھ ہوا کہ انہوں نے کوئی ویڈیو میں میری وی لاگ کے اندر کچھ فضل الرحمان صاحب کو فضلو کہا تھا تو فضل الرحمان صاحب کے کسی پولیٹیکل ورکر نے ان کا روپ ڈھال کر یا ان کا نام رکھ کے کہیں پر اس طرح کی سٹیٹمنٹ دے دی کہ میں صرف عورتوں کے لیے یہاں پہ آتا ہوں زمان باپ کو جس قسم کا غلیظ سا پروپوگنڈا کیا تو انہوں نے پشتوں میں وہ کلیریفائی کرنا چاہا تاکہ ان کے کے پی کے لوگ جو ہیں اور ان کے علاقے کے جو لوگ ہیں وہ پشتوں میں سمجھ سکیں